औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोहरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी जो रजब भट्ट ने अपने बेटे की 7वें महीने की बर्थडे मनाई है, तो ये तो बेचारा को काफ में रहता था ना, ये इधर पहुंच नहीं सकता था। तो इसने फिर ना बेटे को देखा ना उसके घर गया, तो इसने दोस्तों के साथ साथ जो केक काटे हैं ना, तो फिर उसको देखते हुए जाहिर है बीवी घर रोई होगी बैठ के अपना बेटा गोद में लेके कि भांजी की बर्थडे किस तरह मनाई गई है, तो क्या सोने की बरसात की गई और बेटे के लिए कुछ भी नहीं है। तो उनकी वालदा साहबा ने जी जो एक पोस्ट लगाई उस पर फिर उन्होंने अपना जो दिल के थे ना सारे ही दुख निकाल दिए। और आप देखें दुनिया है, कोई ईमान को गलत कह रही है और कोई कह रही है रजब को गलत, और लोगों को असल में पता नहीं है। अभी भी लोग कह रहे हैं कि इसका काम था बेटे को उठाती तो आ जाती, तो इन्हें ये नहीं पता कि लोग इस पे कितना तबसरा कर चुके हैं कि इन लोगों ने उसको मजबूर किया था कि तुम बच्चा लेके आ जाओ और तुम्हें रख लेंगे, और उसने हत्तल इम्कान आखिरी कोशिश की है, लेकिन इन लोगों ने फिर उसको घास नहीं डाला। तो फिर वो बेचारी फिर चुप करके बैठ गई है रो धो के। देखें कहते हैं कि पूरा ससुराल गंदा होना गुजारा हो जाता है, हस्बैंड अच्छा होना चाहिए, और आपका पूरा ससुराल अच्छा है ना गुजारा नहीं होगा क्योंकि आपका हस्बैंड अच्छा नहीं है। तो ये जी जिस बंदे को इतना डर नहीं, वो अल्लाह ताला से खौफ नहीं उसको आया कि मेरे पे कितने केस हो गए हैं, दोबारा कितने शुरू हो गए। आप देख लेना आयशा जट के साथ साथ जो एक और फातिमा आ गई है, उसने कितने इल्ज़ाम इन सब पे लगाए हैं कि ये क्या कुछ करते गए हैं। तो फिर वही बात है ना, अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है। तो फिर उनकी वालदा ने यही कुछ कहा है ना कि फिर जब औरत के आंसू गिरते हैं ना ज़मीन पे, फिर अल्लाह ताला बेहतर जानता है। और अल्लाह ताला तो ज़्यादा दिलों के हाल, बल्कि सबसे ज़्यादा तो अल्लाह ही दिलों के हाल बेहतर जानता है ना, कि उस लड़की को जलीलो ख्वार करके रसवा करके तो नहीं, मतलब अपने वही बार बार जो मेरी माँ बाप की इज़्ज़त करेगा तो मैं उनकी इज़्ज़त करूँगा, जो मेरे माँ बाप की नहीं करेगा मैं उनकी नहीं करूँगा। तो आपने देखा कि कल मैं एक वीडियो देख रही थी जिसमें वो जो मलक ज़मान के बेटे की मजाक उड़ाया इसने, जो इसका बड़ा भाई है जी, बिग ब्रदर है, जो जहाँ इसको कोई मुँह नहीं लगा रहा था तो वो इसका बड़ा भाई बन के आया था, और वो अमीर तरीन बंदा है, और उसका बेटा है जी। माँ ने भी बड़ा प्यार किया, बहन ने भी प्यार किया, लेकिन इसने उसका उड़ाया मजाक, क्योंकि वो कहते थोड़ा सा तोतला है, वो सही तरह बात नहीं कर सकता। तो इसने उसका मतलब मजाक उड़ा के तो उसको कहा कि तुम अपने साथ ना अपना कोई ट्रांसलेटर रखो, जो तुम बोलो तो वो बताए लोगों को। और फिर ये बात है कि 21 तोपों की सलामी उन लोगों को देनी चाहिए जो तुम्हारी वीडियो देखते हैं। तो इस पर भी फिर काफ़ी लोगों ने इसकी की है छितरौल, और उसने भी कहते हैं जी वो उस बच्चे बेचारे ने क्या करनी होगी, किसी ने पता नहीं किस तरह फिर इसकी वीडियो वायरल की है जिसमें इसको गंजा दिखाया गया। और देख लेना कि अब जो इसने अपनी दाढ़ी जो मुंडवाई है उसका देखे क्या लो भाई। मैं सुबह वीडियो देख रही थी जिसमें इन्होंने नदीम नानी वाले को भी पकड़ के, और वो मतलब चीख रहा है, और उन सब ने मतलब के शेव उसकी भी कर दिया। इस पर भी काफ़ी लोग नाराज़ हुए कि सब ने दाढ़ियाँ रख के तो क्या किया है, ये सज़ा दी है, अल्लाह माफ़ करे तुम लोगों ने क्या ऐसा किया था। तो ये वो लोग हैं जो पैसा आने के बाद इतनी औकात भूले हैं ना, इनको भी समझ ही नहीं आ रही हम करें तो करें क्या। तो मैं तो हैरान होती हूँ ऐसे लोग। पहली बात तो जब शुरू में लोग ना साल के बाद होती थी जी बर्थडे करना, जब बच्चा साल का हुआ। अब ये जो कहते हैं ना बेमुल्के नवाब यूट्यूब से पैसा कमा के जो करोड़ोंपति हो गए, अब उनके लिए तो मैं कहती हूँ महीना भी बड़ी दूर की बात है। वो तो अगर रोज़ भी सुलह ये करते रहे, सालगिरह करते रहे, केक ही लाना है और उसको काट देना है तो बस ठीक है। रोज़ाना भी अगर आप बर्थडे मना ले तो क्या बात है। तो इस पे क्या है, लोगों ने इसको अच्छा समझा है? बिल्कुल भी नहीं। कौन सा बेटा इसका दूर था, बीवी से लड़ाई थी ना, जाता कहता मेरा बेटा मेरा भी है तेरा भी, मुझे पकड़ा दो तो मैं जाके इसकी खुशी करके ले आता हूँ। क्योंकि इसने झूठ बोला था ना कि आने वाला बहुत बड़ा इवेंट होने वाला, क्योंकि इसने बीवी को तलाक देनी है और उसको पता है जहाँ मैं तलाक दे दूँगा तो मेरी फिर करनी ऑडियंस ने छितरौल, तो वो तो तेरे होनी है बेटा जी, जिस दिन भी तू करेगा। और बस ये है कि इन लोगों का मुअम्मा किसी को समझ नहीं आ रहा क्या होने वाला है आगे।
کہ جتنی وہ مطمئن ہے، اور اس کا بھی بھائی آیا ہے، اس کو بھی لوگوں نے پھر وہ کہتے ہیں نا، ہاں جی ان کی شاید یہ طے ہوئی ہے کہ وہ کہتا ہے، رجب بٹ کہتا ہے کہ یہ جو اون ہے نا یہ سوشل میڈیا چھوڑ دے، یہ سوشل میڈیا پہ کام نہ کرے. تو وہ کہتا ہے کہ میں نے کام کرنا، ظاہر ہے اس کو اس کے منہ کو بھی پیسہ لگ گیا ہوگا، کرے بات، تو اس نے تو کام کرنا ہے. اور ویسے بھی سوشل میڈیا یہ رجب کے باپ کا تو ہے نہیں ہے کہ اس کے دوست کام کر سکتے ہیں، وہ کام نہیں کر سکتا، وہ نہیں کما سکتا. تو اس لیے پھر اس کی بہن نے کی دیا بھائی کا ساتھ کہ وہ دیکھے نا وہ پھر کیا کرے، اس کا بھائی بھی تو یہ کوئی اس نے اپنے دوستوں کو بھی نہیں چینل بنانے دیے. وہ جو ہے نا شیزی، اس کا پہلے سے ہی چینل تھا، اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں لائیو آتے ہیں، پر اس نے چینل ہی بنا کے دیا. اس نے کہا تم لوگ کو میں دوں گا پیسے. جو لوگ ان کو مطلب کیا سمجھ کے بیٹھے، کبھی آپ ان کی میں ایسی رات لائیو، پھر لوگ نا پوری لائیو اٹھا کے لگا دیتے ہیں. کہیں سے یہ آپ کو پڑھے لکھے لوگ نہیں لگیں گے، کہیں سے باشعور نہیں لگیں گے، وہی آوارہ لفنٹر جو ہوتے ہیں نا، ان پڑھ جاہل لوگ کبھی ہوا کرتے تھے، جنہیں نہ بولنے کی تمیز، نہ تہذیب، نہ پتہ ہے کہ ہم کیا بول رہے ہیں، تو ہمیں کون سن رہا ہے، تو بیڈ لینگویج یوز کی جا رہی ہوتی ہے. وہ ویسی بے غیرت عورتیں، لڑکیاں بیٹھی ہوتی ہیں جو وہیں بیٹھ کے ننگی گفتگو ہو رہی ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان لوگوں کو کیسے فالو کیا جا رہا ہے. تو ہم لوگ اپنے بچوں کو کیوں نہیں روکتے؟ یا تو صرف اس کا یہ ہوتا نا کہ یہ یوٹیوب پہ اپنا کام کر رہا ہے، دوست سے جی اپنا کنٹینٹ لے کے آئے اور ایک کام کر رہے ہیں، لوگوں کو کوئی میسج مل رہا ہے. لیکن یہ اس کے تو کئی روپ سامنے آ گئے ہیں نا. اس کے تو آپ ہر روپ دیکھیں نا، وہ کہتے ہیں نا اٹ چکو تو تانوں تھلے یہو جی بغیرتیاں نظر آن گیا. تو یہ سارا کچھ ہے. تو پھر بھی دیکھ لینا، لچا سب سے اونچا ہے نا، تو وہ کیسے بیوی کو پریشان کر رہا ہے، اور کہہ رہے ہیں اس نے لے لو کہ کوئی نہیں آنی آتے، لوگوں کو پاگل بنا کے بیٹھا ہوا ہے. تو کتنی دیر بنائے گا؟ ایک نہ ایک دن تو کہتے ہیں نا، یہ جو اس نے کیا ہے بکرا چھری تھلے آئے گا. یہ کسی نے نوٹس بھیجا ہے نا، تو اس کے تو خود ہی جب تک یہ روکے گا نہیں تو سمجھے وہ تو اس کا ٹائم پورا ہوتا جائے گا نا، مہینے کے بعد ہے. ایسی بات ہے نا. تو پھر یہی ہے کہ اب دیکھے اللہ تعالیٰ سے ڈرے کہ ایک اس کے بچے کی ماں روئی ہے، اور آگے اس کے بچے کی ماں روئی ہے. تو اس نے دو ماؤں کو رلایا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے قہر تھے. میں تو ہمیشہ کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اگر رحیم ہے، کریم ہے، تو جبار بھی ہے، قہار بھی ہے. تو دیکھیں پھر آگے کیا آنے والا ہے، کہ یہ نہ سمجھے کہ میں جو کر رہا ہوں ٹھیک ہے. اور پھر ماں باپ کی جو ڈھٹائی دیکھو، وہ کیسے رو رو کے ہیں، بیٹا کیک کاٹ رہا ہے اور وہ ساتھ رو کے پھر وہی تو گھر سے تو نکلوا دیا ہے. پوتا آپ لوگوں کا رول رہا ہے، اور کیا کر رہے ہو. بلکہ میں صبح ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں ایک عورت آئی ہوئی تھی اپنے 2 بچے لے کے، تو بتا رہی تھی کہ میرے بچے بیمار ہیں، تو ان کی نا میڈیسن کا کچھ کرنا ہے بندوبست. ایک تو بچے کا شاید کڈنی ایشو تھا اس کے لیے، اور ایک بچہ اور بیمار تھا. تو وہ ان سے پوچھ رہا ہے کیا کھانا ہے. تو ایک کہہ رہا ہے انڈا پراٹھا، اور ایک پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے، کیونکہ سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو کچن میں آواز دے کے اپنے شیف کو کہہ رہا ہے کہ ان کے لیے ناشتہ بناؤ جو یہ کہہ رہے ہیں. اور ان کی بچوں کی ماں سے بھی وعدہ کر رہا ہے کہ مطلب میرے سے جو ہو سکا میں اتنے دنوں میں پیسہ اکٹھا کرتا ہوں، جتنا ہوتا ہے نا میں آپ لوگوں کو دے دوں گا. تو کیا ہے، تو بدبخت انسان ہے کہ تو ہر انسان کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے، لیکن تو اپنے بیٹے کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. جو صرف دنیا پہ آیا ہی تو ذریعہ بنا اس کا، اور وہ دنیا پہ آیا. اور تو بدبخت انسان دوستوں کے ساتھ جا کے کیک کاٹ رہا ہے، اور اپنے دوستوں کے دیے ہوئے پیسے گن کے تو کہہ رہا ہے کہ یہ اتنے سال کا خرچہ ہے، یہ میری بیوی اس پہ لگاتی رہے گی. ہر انسان، چور، ڈاکو، محنت سے کمانے والا ہر انسان اپنے سب سے پہلے اپنا والدین اور اس کے بعد اس کی اولاد ہوتی ہے. اس کے علاوہ مجھے نہیں لگتا. آپ کے پاس ہے تو آپ کسی پہ لگا رہے ہو، اگر نہیں ہے تو پھر آپ کسی کے لیے کچھ بھی نہیں ہو. ایسی بات ہے. بالکل ایسی کریں آپ بھی بات. بس میں بھی یہی کہوں گی، ہر انسان کے لیے کر رہے ہیں، ہر انسان کے لیے. اور جس کے لیے کرنا چاہیے اس کے لیے اس کے پاس 1 روپیہ بھی نہیں. ادھر 7 کیک کاٹ بلکہ 14 کیک کاٹ، اس کو کیا فائدہ. بالکل. تو بس اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.